दोस्तों 61 हिजरी 10 मुहर्रम हजरत इमाम हुसैन की शहादत के बाद यजीद के लोगों ने अपनी बेरहम आदतों के तहत शहीदों की लाशों पर घोड़े दौड़ाए। इमाम हुसैन के खेमों में आग लगा दी गई, उनके छोटे छोटे बच्चों के साथ मारपीट की गई और पाक घराने की औरतों के सरों से चादरों को लूटा गया और उनको रस्सियों और जंजीरों में जकड़कर दर दर घुमाते हुए यजीद के महल तक ले जाया गया। महल में हजरत अली की शेर दिल बेटी और इमाम हुसैन की बहन हजरत ज़ैनब ने एक ऐसा जोशीला खुतबा दिया जिसको सुनकर यजीद भी कांप गया था। आज के इस वीडियो में हम आपको हजरत ज़ैनब के उसी खुतबे के बारे में बताने वाले हैं जिसको सुनकर आपकी भी आंखों में यकीनन आंसू आ जाएंगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और हजरत इमाम हुसैन की मोहब्बत में या हुसैन लिखकर अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास यह वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हजरत इमाम हुसैन की शहादत के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासियों को कैदी बनाकर यजीद के दरबार में ले जाया गया और वहां पर जब हजरत ज़ैनब की नज़र अपने भाई इमाम हुसैन के खून से रंगे हुए सर पर पड़ी तो आपने अपनी गमनाक आवाज़ में जो फरियाद की उसको सुनकर यजीद भी कांप गया और उस महफिल में मौजूद सारे लोगों की आंखों में आंसू आ गई। तारिक ने लिखा है कि खुदा की कसम उस वक्त हजरत ज़ैनब की आवाज़ में इतना दम था कि यजीद के दरबार में जितने भी लोग बैठे हुए थे सब के सब हजरत ज़ैनब को सुनकर रोने लगे और यजीद खुद भी इस तरह से खामोश होकर बैठ गया जैसे कि उसको कोई सांप सूंघ गया हो। जब यजीद के दरबार में यह काफिला पहुंचा तो सबसे पहले यजीद ने अपने लोगों को एक छड़ी यानी कि एक लकड़ी लाने का हुक्म दिया। जब लकड़ी उसके हाथ में आ गई तो फिर यजीद उस लकड़ी से इमाम हुसैन के लबों को और दांतों को हिलाने लगा। यह देखकर एक बूढ़े सहाबी जो उस वक्त उस दरबार में मौजूद थे उन्होंने यह देखकर कहा कि एक कमबख्त यह तू क्या कर रहा है। मैंने अपनी आंखों से देखा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हसन और हुसैन के लबों और दांतों को बोसा देते थे और आप फरमाया करते थे कि तुम दोनों जन्नती जवानों के सरदार हो। इतना सुनते ही यजीद गुस्से से लाल हो गया और चिल्लाकर कहने लगा कि इस बूढ़े को बाहर निकाल दो। उस वक्त यजीद अपने गरूर और घमंड में बहुत ज़्यादा मस्त था और वह यह समझ रहा था कि करबला में वो कामयाब हुआ है। यह देखकर यजीद कहने लगा कि काश आज मेरी वो पूर्वज जिंदा होती जो जंगे बदर में कत्ल कर दिए गए थे। उनको मैं आज दिखाता कि देखो मैंने किस तरह से आज आले रसूल से इंतकाम लिया है। आज मैंने इनकी क्या हालत कर दी है। अगर वो आज जिंदा होती तो इनकी यह हालत देखकर वो बहुत खुश होते। इतना सुनते ही हजरत अली की शेर दिल बेटी और इमाम हुसैन की बहन हजरत ज़ैनब खड़ी हुई और गरज कर कहने लगी, ए यजीद, सारी तारीफ उस अल्लाह के लिए है जो इस दुनिया का मालिक है। अल्लाह की रहमतें नाजिल हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत पर। बेशक उन लोगों का अंजाम बहुत बुरा है जिन्होंने अपने दामन को बुराइयों की स्याही से मेला करके अपने अल्लाह की आयतों को झुटलाया है और उनका मजाक उड़ाया है। ए यजीद, तू क्या समझता है कि तूने हमारे लिए ज़मीन और आसमान को तंग कर दिया है और क्या आले रसूल को जंजीरों और रस्सियों में जकड़कर इधर उधर फिराने से तू अल्लाह के करीब हो जाएगा और आले रसूल जलील हो जाएंगे। तेरे ख्याल में क्या हम मजलूम होकर जलील हो गई और तूने हम पर जुल्म करके बहुत बड़ी इज्जत हासिल कर ली। क्या तू यह समझता है कि हम पर जुल्म करके तुझे अल्लाह के बारगाह में शान शौकत हासिल हो गई। क्या तू अपनी इस जीत की खुशी के नशे में चूर होकर अपने आप को जीता हुआ समझकर इतरा रहा है। धोखे से खिलाफत छीन कर तू आज जश्न मना रहा है। तो ए यजीद, सुन ले, अपनी गलत सोच पर गरूर और घमंड मत कर, होश में आ जा। क्या तूने अल्लाह के उस फरमान को भुला दिया है कि हक का इनकार करने वाले यह ना सोचें कि हमने उन्हें जो मौका दिया है वह उनके हक में बेहतर है, बल्कि हमने उन्हें ढील दे रखी है ताकि वह जी भर के अपने गुनाहों में इजाफा कर ले जिससे फिर वो कभी भी बाहर वापस ना आ सके। उनके लिए खौफनाक और दर्दनाक अजाब तय हो चुका है। ए हमारे बाप दादा के आज़ाद किए हुए गुलामों की औलाद, क्या तेरा यही इंसाफ है कि तू अपने घर की औरतों को तो चार दीवारी के अंदर और चादर में रखे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को खुले सर दर दर घुमाता फिरे। ए यजीद, तूने अल्लाह के रसूल की बेटियों के सरों से चादरों को लूटा है और उनका अपमान किया है। तेरे हुक्म पर जालिमों ने रसूलुल्लाह की बेटियों को बेनकाब करके पूरे शहर में घुमाया है। तेरे हुक्म पर तेरे जालिम सिपाहियों ने लोगों की भीड़ में इन पाक घराने की औरतों को खुला सर लेकर आए हैं। लोग रसूलुल्लाह की बेटियों के खुले सर को देखकर उनका मजाक उड़ा रहे हैं। हर शख्स अपनी निगाहें उठाकर देख रहा है। हर शरीफ और कमीने की निगाहें इन पाक औरतों के खुले सरों पर जमी हुई हैं। आज रसूलुल्लाह की बेटियों के साथ हमदर्दी करने वाला कोई भी नहीं है। आज इन कैदी औरतों के साथ इनके मर्द मौजूद नहीं है जो इनकी सरपरस्ती करे।
آج آل محمد کی کوئی بھی مدد کرنے والا نہیں ہے، مگر اس شخص سے بھلائی کی امید بھی کیا ہو سکتی ہے جس کی ماؤں نے نیک لوگوں کے کلیجے کو چبا کر تھوک دیا ہو، اور اس شخص سے انصاف کی بھی کیا امید کی جا سکتی ہے جس کے بدن کا گوشت اور کھال شہیدوں کے خون سے تیار ہوا ہو۔ وہ شخص کیسے ہم اہل بیت پر ظلم ڈھانے میں کمی کر سکتا ہے جس کے دل میں کینہ اور جلن بھری پڑی ہو۔ اے یزید، کیا تجھے شرم نہیں آتی کہ تو اتنے بھیانک جرم کے بعد بھی گھمنڈ کرتے ہوئے یہ کہہ رہا ہے کہ آج اگر میرے باپ دادا زندہ ہوتے تو ان کے دل خوشی سے جھوم اٹھتے اور مجھے دعائیں دیتے ہوئے کہتے کہ یزید تم نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ اے یزید، کیا تجھے شرم نہیں آتی کہ تو جنت کے جوانوں کے سردار حسین ابن علی کے مبارک دانتوں پر چھڑی مار کر گستاخی کر رہا ہے؟ اے یزید، تو نے رسول اللہ کی اولاد کے خون سے اپنے ہاتھ رنگین کیے ہیں۔ تو نے عبد المطلب کے خاندان کے ان جوانوں کو قتل کر ڈالا ہے جن کی عظمت اور کردار زمین کے کونے کونے کو روشن کیے ہوئے تھی۔ دوستو، اس کے بعد حضرت زینب نے آسمان کی طرف اپنا سر اٹھایا اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ، تو ہمارا حق ان ظالموں سے ہمیں واپس دلا دے اور تو ان سے ہماری حق کا بدلہ لے لے۔ اے اللہ، تو ان ظالموں سے ہمارا بدلہ لے، اور اے میرے اللہ، تو ہی ان پر اپنا قہر نازل کر، جس نے ہمارے عزیزوں کو خون میں نہلایا ہے اور ہماری مدد کرنے والوں کو بھی شہید کر دیا ہے۔ اے یزید، تو نے یہ جو بھی ظلم کیا ہے وہ تو نے اپنے آپ پر کیا ہے، تو نے کسی اور کا نہیں بلکہ خود کا ہی گلا کاٹا ہے۔ تو اللہ کے رسول کے سامنے کل ایک مجرم بنا کر لایا جائے گا اور تجھ سے تیرے اس گنہونے جرم کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تو نے رسول اللہ کی اولاد کا ناحق خون کیوں بہایا ہے اور رسول اللہ کی بیٹیوں کو ادھر ادھر بھٹکنے پر کیوں مجبور کیا تھا۔ اے یزید، یاد رکھ، اللہ تجھ سے آل رسول کا انتقام لے کر ان مظلوموں کا حق انہیں دلوائے گا اور انہیں دلی سکون عطا کرے گا، اس لیے کہ خود اللہ کا فرمان ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کر دیے گئے انہیں مردہ مت سمجھو، بلکہ وہ ہمیشہ باقی رہنے والی زندگی پا چکے ہیں اور اللہ کے یہاں سے روزی حاصل کر رہے ہیں۔ اے یزید، یاد رکھ، یہاں تو نے جو بھی ظلم آل محمد پر ڈھائے ہیں ہم اللہ کی بارگاہ میں اس کی شکایت کریں گے اور حضرت جبرائیل اس کی گواہی دیں گے، جس کے بعد اللہ اپنے عدل اور انصاف کی بنا پر تجھے سخت عذاب میں گرفتار کر دے گا، اور یہی بات تیری بری انجام کے لیے کافی ہے۔ اے یزید، یہ حالات کی مجبوری ہے کہ جو مجھے تجھ جیسے گھٹیا اور نیچ انسان سے مخاطب ہونا پڑ رہا ہے، لیکن یاد رکھ، میری نگاہ میں تو ایک نیچ اور گھٹیا انسان ہے، اور تجھ جیسے گھٹیا انسان سے بات کرنا بھی صرف لوگوں کا اپمان ہے۔ تو چاہے میری اس حق بیانی کی وجہ سے مجھے ظلم کا نشانہ ہی کیوں نہ بنا دے، پھر بھی میں اسے ایک عظیم امتحان سمجھتے ہوئے صبر کروں گی، اور تیرا برا سلوک اور تیری بد زبانی میرے حوصلے اور صبر کو نہیں توڑ سکتی ہے۔ اے یزید، اگر آج تو ہماری مظلومیت پر خوش ہو رہا ہے اور اسے اپنے دل کی ٹھنڈک کا کارن سمجھ رہا ہے، تو یاد رکھ، جب قیامت کے دن اپنے اس گھٹیا عمل کی سزا پائے گا تو اس کو برداشت کرنا تیرے بس سے باہر ہوگا۔ اللہ عادل ہے، وہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا ہے، اور ہم اس کی بارگاہ میں اپنی مظلومیت کی دہائی دیتے ہوئے ہر حال میں اسے اپنی عدالت اور انصاف پر پورا بھروسہ کرتے ہیں۔ اے یزید، تو چاہے جتنی مکاری اور چھل کپٹ کر لے اور جتنی چاہے کوشش کر لے اور دیکھ لے، لیکن تو نہ ہماری یاد لوگوں کے دلوں سے مٹا سکتا ہے اور نہ ہی اللہ کے پیغام کو تو جھٹلا سکتا ہے۔ تو نے جو گنہونے جرم کیا ہے اس کا دھبا کبھی بھی اپنے دامن سے تو نہیں مٹا سکتا ہے۔ یاد رکھ، تیری حکومت بس کچھ ہی دن کی رہ گئی ہے، تیرے سارے ساتھی تیرا ساتھ چھوڑ دیں گے، اور یہاں تک کہ تیری اولاد بھی تیری اس حکومت پر نہیں تھوکے گی، پھر تیرے پاس پچھتاوے کے علاوہ کچھ بھی نہیں رہے گا، اور اس سمے بس ایک ہی آواز گونج رہی ہوگی کہ ظالموں پر اللہ کی لعنت ہو۔ ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے شہیدوں کے ثواب کو اور بڑھائے اور ہم باقی بچے ہوئے لوگوں پر اپنا کرم فرمائے۔ بے شک اللہ کی رحمت نازل کرنے والا اور حقیقی مہربان ہے۔ ہمیں اللہ کی عنایت اور اس کے کرم کے علاوہ اور کچھ نہیں چاہیے، اور ہمیں کیول اسی پر بھروسہ ہے، اس لیے کہ اس سے بہتر اور کوئی سہارا نہیں ہے۔ دوستو، حضرت زینب کا یہ خطبہ سن کر یزید کے دربار میں جتنے بھی لوگ شامل تھے سب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور یزید خود بھی اس طرح سے بیٹھ گیا جیسے کہ اس کو کسی سانپ نے سونگھ لیا ہو۔